बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सैयद मोहम्मद अजमल आपको अपने डिजिटल चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। प्रोग्राम लेके आऊँ ये हफ़्ता पाइसेस के लिए कैसा होगा, 14 से 20 के दरमियान क्या होने जा रहा है। तो आगे बढ़ने से पहले एक ही दरख्वास्त हमेशा की जाती है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकॉन दबा दीजिएगा, और दूसरा अगर फेसबुक पे है तो सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, और टिकटॉक पे तो फॉलो कर दीजिएगा। ये एक फेवर हमेशा आपसे मांगते हैं। पाइसेस आपका इस वक्त बेस्ट पोजीशन है। इस वक्त आपको ट्राइन आई हुई है, और इंस्पाइट ऑफ राहु इज सिटिंग इन योर फर्स्ट हाउस, लेकिन फिर भी काफ़ी हद तक आपको फ़ायदा हुआ। तो अगर कोई प्रॉब्लम चल रहा है, अभी तक आप मेरी बातें आपके साथ रेजोनेट नहीं कर रही, तो फिर यूट्यूब के नीचे एक नंबर दिया हुआ है 0307-932-5946। हमजा से रब्ता करें, अपॉइंटमेंट लें, अपना मसला डिस्कस करें ताकि ये आपका सीधा हो सके। तो स्टार्ट करते हैं। आपके असेंडेंट से स्टार्ट हो रहा है। मून राहु आपके असेंडेंट में पाइसेस में है, और 5वें घर में जुपिटर है, और परिवर्तन बना हुआ है जिसने आपके असेंडेंट को मजबूत किया हुआ है, और पहले का लॉर्ड उठा 5वें घर में चला गया। ये द बेस्ट कम्बिनेशन। तो स्टार्ट ही हफ्ते का आपका बहुत अच्छा होगा, बट यहाँ पे थोड़ा सा आप शरारतों में होंगे, इंट्रीग करेंगे, दूसरों के साथ बदला लेने की प्लानिंग करेंगे, कट करेंगे, अंडर कारपेट चलेंगे, जिसका कोई फ़ायदा नहीं होगा, अपने ही सेल्फ वीक करेंगे। मौज मस्ती की तरफ जाएंगे, बच्चों के साथ गपशप लगाएंगे, इश्क करते, घूमते, खेलते, कूदते, मुस्कुराते नज़र आएंगे। एजुकेशन की तरफ तवज्जो देंगे। अगर आप पढ़ रहे हैं एमफिल वगैरह या पीएचडी कर रहे हैं तो उस तरफ तवज्जो रहेगी। अपने आप के इम्पोर्टेंस हासिल करने में कामयाब हो जाएंगे। पब्लिक फिगर बनने के भी पूरे चांसेस हैं। हर काम अपनी मर्ज़ी और मंशा से करेंगे, और लव मैरिज का भूत आपके ऊपर सवार होगा। एतमाद की कमी हो सकती है। दोस्तों पे बहुत इंसार करेंगे। दोस्त आपकी कमज़ोरी से फ़ायदा उठा सकते हैं, आप उसकी कमज़ोरी से भी फ़ायदा उठाएंगे। ये नहीं कि वो ही उठाएंगे, आप दोनों ही दाव पे होंगे, और आपको अपने मकासद में इस्तेमाल कर सकते हैं, या आप उनको अपने मकासद में इस्तेमाल कर लेंगे। लिहाजा आपने बहुत सोच समझ के चलना होगा, और बच्चों की तरफ भी आपका रुझान रहेगा। तो सिर्फ अपने आप को जो ना यानी किसी के इंतकामी कार्रवाई में नहीं घुसना। प्लानिंग आपकी बड़ी नेगेटिव होगी। सेल्फ़ कॉन्फिडेंस अपना मतलबी होगा, और प्रोफेशन की तरफ भी आप बड़ा 2 नंबरी तरीके से चलते आगे। एप्टीट्यूड आपका कर्ट होगा, लेकिन जुपिटर की ट्राइन की वजह से मामला चलते रहेंगे। विल पावर बड़ी अच्छी होगी। रिस्पॉन्स टूवर्ड्स अपने प्रोफेशन की तरफ ज़रा क्या कहते हैं 2 नंबर तरीके से भी हो सकता है। टेम्परामेंट बाद दफ़ा लूज़ कर देंगे, किसी बात पे हट जाएंगे, ज़िद पे आ जाएंगे, इम्पेशेंट हो जाएंगे। और यहाँ पे आपका वो मून क्योंकि राहु बैठा है, छोटी छोटी बातें महसूस करके ज़रूर से ज़्यादा सेंसिटिव हो जाएंगे। तो इन चीज़ों से आपने बचना होगा। अगर आपने अपनी ज़िंदगी को एंजॉय करना है तो कीप योर सेल्फ नॉर्मल। कोई ज़रूरत नहीं है कि पंगे लेने की, या इंतकामी कार्रवाई, या अंडर कारपेट, या किसी का हक मारने की, 2 नंबरी करने की, और जिससे आप काफ़ी परेशान हो सकते हैं। आपने अपनी बड़ी बहन या बड़ी बेटी या पहली बीवी से कोई मैच नहीं डालना, उसके ऊपर शक नहीं करना। यहाँ पे शक करने की आदत बहुत होगी आपको, अननेसेसरी आप स्पेकुलेट करेंगे, और फिर शक करेंगे, और फिर खरीदेंगे, रब करेंगे। तो दिस इज़ नॉट गुड फॉर यू। आगे फिर दूसरे घर में मून सैटर्न है 16, 17, 18, तो वही कम्बिनेशन होगा। स्लो हो जाएंगे, लेट होंगे, और यहाँ पे दूसरे का लॉर्ड 7वें घर में है। तो ये पहले देखते हैं कि दूसरे और 7वें का कम्बिनेशन जो है वो उसको पहले देखते हैं, फिर आगे चल के बताते हैं। आपके दिमाग में एक चीज़ होगी कि हर चीज़ पैसे से खरीदेंगे, तो उस चक्कर में अपने आप को बड़ा करेंगे, और अपनी दौलत का खुमार होगा आपको। और अगर आपके पास बहुत दौलत है, ऑलरेडी आपके पास कमाई हुई दौलत बहुत है, तो इन्वेस्टमेंट करते हुए नज़र आते हैं। पैसा लगाएंगे, दूसरे लोग काम करेंगे,
اور آپ کو دوسروں پر بھروسہ کرنا ہوگا، اور بیگم سے بھی تعلقات آپ کے اچھے ہوں گے۔ تو دوسرا گھر آپ کا آمدنی کا، آمدنی ہوگی زمینوں سے بھی، معدنیات سے بھی، اور کوئی نہ، لیکن سیٹن ڈیلے کرے گا، پیسے رک کے آئیں گے۔ مثلا اگر آپ یو آر ایکسپیکٹنگ کہ آپ کے یار پیسے آنے 2 بجے تک بندہ لے کے آ رہا ہے، تو رات تک بیٹھ رہیں گے، پیسے اگلے دن ملیں گے یا 2 دن بعد ملیں گے، تو اس سے اریٹیٹ یا ڈپریشن میں نہیں جانا آپ نے، جس کی وجہ سے نا آپ تھوڑے سے چڑچڑا پن آپ کے اوپر آئے گا، اور ایک دم ریکٹ کریں گے، پریشان ہو جائیں گے، متفکر ہو جائیں گے، تند مزاج ہو جائیں گے، اور تلخ لہجہ آپ کا آ جائے گا، جس سے آپ کی طبیعت افسردہ سی ہو جائے گی۔ تو آپ نے محتاط رہنا، ان نون فیئر سے بچنا ہوگا۔ وہ آپ بہت دیانتداری سے، ایمانداری سے کام کریں گے، لیکن پھر بھی ٹک کے نہیں بیٹھیں گے اور پیسمسٹک ہو جائیں گے، لو اسٹیم پہ جا سکتے ہیں، ان نون فیئر ٹریگر کر سکتا ہے، آپ معاملہ ڈیلے ہوگا، تو آپ کو ٹائم مینجمنٹ کا بڑا خیال کرنا ہوگا۔ دوسرا گھر منہ کا ہے، تو دانتوں کے مسئلے آپ کو تنگ کر سکتے ہیں۔ ابھی وجی صاحب بھی پائسز ہیں، تو اپنے روٹ کنال، کیپ لگوا، برج بنا، اس پہ لگے ہوں، تو اس طرح کا میرا بھی یہی پرابلم، میرا بھی آج کل دانتوں کے مسئلے چل رہے ہیں، تو میں تو ایریز ہوں، تو میں یہ جو پائسز ہیں ان کا رائٹ دانتوں کا مسئلے اور میرے لیفٹ کے دانتوں کے مسئلے، تو اس لیے یہ اس طرح کے مسئلے تنگ۔ آپ نے کوئی گوشت کھانا یا کوئی ہارڈ چیز کھائیں گے، یا باسی کھانا نہیں کھانا، فریج میں رکھا ہوا کھانا نہیں کھانا، نہیں تو آپ کا معدہ خراب ہو جائے گا، منہ میں دانے بڑھ سکتے ہیں، منہ میں آپ کے گوشت کے ٹکڑے پھنس جائیں گے۔ تو اچھی طرح برش کیجیے گا، اس کا کیا کہتے ہیں، تیلی کو کھلا کہتے ہیں، کھلا، اس کو یار بھول گیا، اسٹک جو ہوتی ہے، ماؤس اسٹک جسے کہتے ہیں، خلال کہنے کھانیاں دالاں تے کرنیاں خلالاں، تو وہ خلال وغیرہ کرتے رہیے گا، تو بلیڈنگ بھی ہو سکتی ہے منہ میں، منہ سے بدبو بھی آ سکتی ہے، تو ماؤتھ واش ضرور استعمال کیجیے گا۔ اس کے بعد پیسے ضرور آئیں گے، لیکن سلو سسرال کی طرف سے بھی آپ جاتے جاتے نا کوئی نہ کوئی رکاوٹ آ جائے گی۔ تو یہاں پہ بینکر، مارگیج، اسٹاک شیئر اور لائر، ان سب کو بڑا فائدہ ملتا ہوا نظر آتا ہے۔ آگے پھر آپ کے تیسرے گھر میں مون آ جاتا ہے، اور وہ ٹورس میں، اور تیسرے کا لاٹ چوتھے گھر میں، تو دس از دی ایکسیلنٹ پوزیشن۔ ویکینڈ فیملی کے ساتھ وقت گزاریں گے، بہن بھائیوں کے ساتھ وقت گزاریں گے، اور خوب انجوائے کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ گھر کا ماحول بڑا چل ہوگا، گھر پہ خرچ کریں گے، گھر پہ والدہ کے ساتھ انٹریکشن کریں گے، گھر کی رینوویشن، اپ گریڈیشن کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور یہاں پہ آپ کے آئی کیو لیول بہت تیز ہوگا، دماغ بہت طرح کام کرے گا، پیپر بڑے اچھے ہو جائیں گے، کارسپونڈنس بڑی اچھی کریں گے، اور کمیونیکیشن سکل بڑی اچھی ہوگی۔ اینکر حضرات، میڈیا کے لوگ بھی بڑے ایکٹیو ہو کے کام کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور ملازمین، کوئی روٹھا ہوا ملازم واپس آ جائے گا، جس سے آپ بڑے خوش ہوں گے۔ اٹس اے گڈ ٹائم فار یو، گڈ ٹائم، انجوائے کیجیے گا۔ پائسز اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔